सेंटर में अल्लाह ताला ने ये आयत प्लेस की हुई है कि सिमेट्री देखो इसकी। आयत करीमा को कैसे देखना है ये मैथमेटिक्स वाले बता रहे हैं हमें। मैंने आपको, मेरे हाथ से माइक छूट गया, आपको पता है कैसे 9 के अंदर 5th यालमुमा बैना अयदीहिम व खल्फहुम कि हम अल्लाह ताला को पता है कि इनके आगे क्या है पीछे क्या है। किस तरीके से मैं आपको बताऊं, अल्लाह ताला ने मैथ्स की किताब में बताया था, कुरान की बात बता रहा हूं। ये ऐसी आयत है तो बता के लेके आ, हमने इसको शायरी में डाल दिया कि ऐसा शेर कोई लिख सकता है तो बताओ। अल्लाह ताला प्रॉपर मैथ्स में बता रहे थे, मैथमेटिक्स में, कि करके दिखाओ ये कोडिंग। एक बंदा काफी होता है पूरी दुनिया को वक्त डालने के लिए। एक चिंगारी कहीं से लग जाए कि किसी बंदे को क्लियर हो गई बात। बहुत इत्मीनान से समझे। आप लोगों के पास कुरान पाक की जो तफसीर आनी है वो उस तर्जुमे की होनी है जिस भाई साहब ने वो किया हुआ है। दोबारा बोलता हूं, समझ आ जाएगा। आप लोगों के पास जितनी भी कुरान पाक की तफसीर आनी है वो उस नॉन अरब की होनी है जिसने अरबी को पहले तर्जुमे में डाला, अपनी इंटरप्रिटेशन की, जो भी उसको समझ आई, ठीक ही आई होगी, वरना सही गलत है। मसला या वो एक खास साइकोलॉजी के ताबे वो सारे के सारे बंदे कुरान पाक को पढ़े। मैंने आके स्टार्ट ही ये किया, सवाल पहला भी ये था। वो साइकोलॉजी जिस प्रोग्रेसिव ट्रैक्स को रिजेक्ट और डिवोर्स करती है, उधर ये वाले उलूम चाहिए होते हैं। कुरान पाक ने इन उलूम को तरफ पुश किया था, मगर मुसलमान ने इन उलूम को तलाक दे दी। कुरान पाक ने कहां पुश किया था? नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला खुद ट्रेन कर रहे थे। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने कहा कि जब इनसे बात करोगे किसी से भी तो इन्हें क्या कहोगे कि लेके आओ ना मेरे पास, कि जो पुरानी किताबों में से कोई निशानी या कोई बात लेके आओ, या फिर किसी ऐसे इल्म के आसार लेके और इसमें तुम आगे प्रोग्रेस कर गए। सुने जुमला पूरा सुन लें। ये आयत समझ आ गया आपको कि या रसूलुल्लाह इनसे कहें आतूनी भी किताब मिन क़ब्ल हाज़ा, मेरे पास पुरानी किताबों में से कुछ ले आओ। मिन क़ब्ल हाज़ा मतलब पहले की किताबों में से भी किताब, या फिर आसार मिन इल्म के कोई और इल्म प्रोग्रेस कर गया उसमें से हम डिबेट कर लेते हैं ना। ये दो अलग अलग चीजें हैं। हम खुद डिनाइल में फंसे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमारे अम्मी और अब्बू ने और उनके अम्मी अब्बू ने कहा था कि दीन का मकाम जो कुछ भी है वो मौलवी साहब बताएंगे, और जो कुछ बताएंगे इसके अलावा दीन नहीं है वो, और दुनिया का जो कुछ भी है वो प्रोफेसर साहब बताएंगे, और जो कुछ मर्जी बता दो उसको दीन ना समझना। हम दोनों के साथ ये वाकया हुआ है कि प्रोफेसर साहब इस पोडियम पे खड़े होकर जो कुछ भी बताएंगे वो दीन नहीं होगा, और मौलवी साहब मदरसे में जो कुछ भी बताएंगे सिर्फ वही दीन होगा। वी डेलीगेटेड the psychology of the Prophet to a local human Muslim मौलवी। we cannot do, ये है असली blasphemy जो हम कर रहे हैं। फिर अल्लाह लानत बरसाते हैं। फिर इसलिए तो कह रहा था कुरान पे तहकीक के दरवाजे किसने बंद किए, तो हमें पता है किसने बंद किया कि कुरान पे तहकीक नहीं हो सकती। अब यहां तक अभी जुमला पाकिस्तान में, दुनिया में कहीं नहीं है कि इस्लाम में अकल नहीं है, नकल है। इतना वो फिक के ट्रेन हुए ना, फिक का मतलब ज्यूरिस्प्रूडेंस लॉ, इतने ट्रेन हुए वो कहते हैं नहीं इस्लाम में अकल है। नाउज़ बिल्लाह। अल्लाह ताला कह रहे हैं अफला याकिलून, अकल नहीं करेगा। कुरान पाक में अल्लाह ताला कह रहे हैं अकल नहीं करेगा, कि अकल कर, लअल्लकुम तफक्करून, ये निशानियां दे रहा ताकि तू अकल कर सके। और ये क्या कह रहे हैं? इस्लाम में अकल नहीं नकल है। डायरेक्ट ब्लास्फेमी, कुरान पाक और हदीस। सुना है ना आपने जुमला ये? बाय द वे, कुरान की आयतों के खिलाफ स्लोगन खुद मदरसे ने लगाया हुआ, इस्लाम में अकल नहीं नकल है। इसलिए कह रहा था ये जवाब देंगे कि कुरान में तहकीक के दरवाजे बंद हैं, और मेरे से बड़ा मौलवी कोई नहीं है, मैं कोई लिबरल नहीं हूं, आपको भी पता है। मैं कुरान और हदीस के अलावा बात नहीं कर रहा हूं। और जिन स्कॉलर से मैं पढ़ा हुआ हूं, मैं नाम लो, इनके तोते उड़ जाएंगे, भाग जाएंगे, इधर से भाग जाएंगे लिटरली, कि ये भी मरवा देगा। मैं उन पाकिस्तानी उलमा की बात कर रहा हूं, इनको पता है मेरे स्कॉलर्स का, क्योंकि मेरी सारी की सारी जो थ्योरी है उधर से आ रही है, यमन से आ रही है या उधर से, इन सबको पता है, इनके डैडी को भी पता है, मुझे बताते हैं। मेरे लेसिल साहब तो मेरे डिबेट पे नहीं आते कि कहीं कैमरे पे मेरे साथ पाए गए और ये वाले स्कॉलरशिप की बात हो गई तो इन पे टैग लग जाएगा, ये भी मारे जाएंगे। ये इतने डरपोक में, ये इसलिए आप लोगों को बता रहा हूं मैं कि अल्लाह ने कहा है कुरान में अकल है, स्पेशली लड़कियां, इस्लाम में शक्ल का पर्दा है, अकल का पर्दा नहीं है। कुरान किस लिए आया था? अल्लाह ने बताया लअल्लकुम तफक्करून। गौर से समझें, आप लोग साइंस के स्टूडेंट्स हैं। कुरान पाक 50 लाख आयतों का भी होता ना तब भी कम था जो इल्म अल्लाह ने हमें देना है। अल्लाह ताला ने 6,500 आयतों में निशानियां दी हैं कि भाई तुम्हारा काम ही डिकोड करना है इनको। तुम्हारी मशीन बनी है, डिसाइफरिंग मशीन बना दी है, कोड्स दे दिए, डिकोड करो। दिस इज द ट्रैजेक्टरी ऑफ दिस प्लैनेट। ऊपर से कह दिया इल्म हासिल नहीं करेगा तो सवाल पूछूंगा, सजा दूंगा। तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा, ताकि तू डिकोडिंग कर सके, साइफर को डिसाइफर कर सके। और ये कह रहा था कि दरवाजे बंद हो गए, तो फिर उन निशानियों को क्या करूं मैं आपको अभी बताता हूं परसों का वाकया। लौ अनज़लना हाज़ल कुरान अला जबल लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह। और देख लीजिएगा आ रही है वीडियो, ये मुतशाबिहात की आयत है कि अगर अल्लाह ताला कुरान पाक पहाड़ पे आता नाजिल करते तो पहाड़ फट जाता, रेजा रेजा हो जाता। ये मुतशाबिहात की आयत है। कहता जी बिल्कुल मुतशाबिहात की आयत है। क्या कुरान पाक कोई फिजिकल एंटिटी है? पहाड़ पे आती बम की तरह पहाड़ फट जाता। दैट्स व्हाट हिज रिप्लाई इज, टॉप मोस्ट स्कॉलर ऑफ द पाकिस्तानी डेमोग्राफिक। मुतशाबिहात की आयत पे बचने का हुक्म है या गौर करने का हुक्म है? आप बताएं। इस पे गौर ना करने का हुक्म है जो मुतशाबिहात की, इसमें ना खोज ले, तुम्हें नहीं समझ आनी। मुतशाबिहात उन आयातों कहते हैं 3-4 वो वाली आयत पूरे कुरान में कि जो है बस इस तरह मान। इस कायनात की इंसाइक्लोपीडिया नहीं है, ये किसी और कायनात की इंसाइक्लोपीडिया जिधर जाना है तुमने।
ہم تمہیں نہیں بتا سکتے, تمہارا دماغ کے اندر وہ اسٹیبلشمنٹ ہی نہیں ہے, اس لیے متشابہات میں بات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ انالوجیز دی ہیں. اب اگر اس آیت میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تلک الامثال نضربها للناس, یہ مثالیں انسانوں کو دے رہا ہوں لعلکم یتفکرون, تاکہ دماغ کھولو اور سوچو اس پہ. اس کو متشابہات میں ڈال دیا انہوں نے, جس پہ حکم ہے قرآن پاک کا متشابہات میں نہ گھس جانا, اس پہ نہیں کھوج لگا سکتے. تمہاری کائنات میں انسائکلوپیڈیا نہیں ہے. جنت میں کون سا پھل ہے, کیسے نہریں بہ رہی ہیں, تمہیں نہیں سمجھ آئے گی. تم یہ پانی کی نہریں دیکھو بس, اور بلیو کرو کہ وہاں پہ کون سی نہریں, ان کی ڈینسٹی وسکوسٹی کیا ہے, دودھ اور شہد کیسے مکس ہوا ہے, برف سے زیادہ ٹھنڈا اور شہد سے زیادہ میٹھا پانی ایک حوضے کوثر سے نکلا, برف سے زیادہ ٹھنڈا تو فروزن ہوگا, برف سے زیادہ ٹھنڈا فروزن نہیں ہوگا, تو پانی کیسے ہو گیا وہ؟ کبھی سوچا نہیں حوضے کوثر برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا ہے پھر بھی پانی ہے؟ سیریسلی یہ نہیں سوچا ہوا تھا پہلے؟ حوضے کوثر از ناٹ نارتھ پول کا بیرنگ سی جم جاتا ہے تو برف بن جاتا ہے نا, اس سے بھی ٹھنڈا ہوگا تو اور جم جائے گا نا. تو برف سے بھی زیادہ ٹھنڈے کو پانی سے ہم شفاعت کیسے لیتے ہیں؟ وہ پانی کیسے ہے, وہ تو برف ہے. مگر وہاں پہ وہ برف نہیں ہے, وہ کوئی اور کیمسٹری ہے, کوئی اور لاز ہے وہاں پہ. اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم یہ بتائیں گے تو تمہیں نہیں سمجھ آئے گی. کیا بھلا متشابہات کی 3-4 آیتیں ٹوٹل, اس میں جنت کے وہ معاملات بتائے گئے ہیں یا پھر کوئی ایسے معاملات بتائے گئے جس میں دنیا کی ہماری انسائکلوپیڈیا کبھی انٹریکٹ کرے گی نہیں. ادھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قرآن پہاڑ پہ آتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا, یہ اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تو دماغ لگا کیسے ریزہ ریزہ ہوتا. قرآن پاک کی آیت میں حکم ہے کہ دماغ لڑا, اس کو متشابہات میں ڈال دیا. دس از اے پرابلم اینڈ یو بیٹر سالو دس پرابلم رائٹ ناؤ. ہاؤ یو چیلنج اٹ. نبی اسپیشلی گرلز, نبی السلام سے انصاری خواتین نے ایسے سوال کرنے شروع کیے کہ صحابہ بھی حیران ہو گئے کہ کہیں یہ تنگ تو نہیں ہو رہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پہ سوال شروع ہوگی نا, they were so thirsty. نبی اسلام نے ان بچیوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا انصاری عورتوں کی خوبصورتی ہے کہ سوال بہت کرتی ہیں, اور ادھر کیا ہے, بے ادب بے مراد علماء سے سوال کرتا ہے. کیا بیٹا اتنی جلدی تو مجھے سمجھ نہیں آئے گی. یہ بھی ایک اور نہیں, جنت متشابہات میں نہیں ہے. میں نے آپ کو متشابہات کی کانسیپچولائزیشن دی ہے کہ دیکھیں مشتبہ اور مشتبہات اور متشابہات میں زمین آسمان کا فرق ہے. اللہ تعالیٰ کچھ چیز مشتبہ نہیں کرتے شک میں ڈال دیں. متشابہات تشبیہ کہتے ہیں کہ انالوجی, کہ وہ والی آیت جن میں تشبیہ دی گئی ہو وہ ہم یہی بتا سکتے ہیں اس پھل کے قریب قریب کا پھل انار ہے, سمجھ لیں. پورا پھل تو ہے نہیں, لیکن وہ نہ وہ فلیور ہے نہ ٹیسٹ ہے. تمہیں کیسے بتائیں گے وہ کیا ہے؟ تو ہم انالوجی دیں گے تمہیں. خالی جنت از ناٹ این انالوجی, جنت از the absolute truth. جنت کی چیزوں کے بارے میں انالوجی ایسے دی جا رہی ہے. بیٹا یو ای ٹی کے اسٹوڈنٹ سے تو میری لیسٹ ایکسپیکٹیشن یہ ہے, موسٹ تو آگے کے لیولز ہیں کہ آپ تو دیکھیں گے ہی سائنس کے اینگل سے. آپ لوگ نہ صرف آئی کیو رکھتے ہیں بلکہ ایکسپوجر بھی ہے نا آپ کا, تعلیم بھی آپ کی, دونوں کو کمبینیشن سے آپ ڈی کوڈ کریں گے. میں تو میتھمیٹکس کے اوپر 8 سال کے بچے ٹرین کروں گا قرآن پاک کی میتھمیٹکس لے کے. اوکے, ایڈیٹو پرائمز اب ڈسکور ہوئے, ایڈیٹو پرائمز کے تھرو ہمیں کلیئرلی پتہ چل جاتا ہے, اب ڈسکور کیے انسانوں نے ایڈیٹو پرائمز کے. جتنے حروف مقطعات ہیں قرآن پاک میں جدھر جدھر آ رہے ہیں وہ ایڈیٹو پرائم کے بیس ٹیبل کے اوپر ایگزیکٹ سیم لوکیشن آتی ہے. سوچیں, نہیں رک جائیں بیٹا, بات تو پوری کریں. آپ لوگ کوئی بات سن نہیں رہے, اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کے تو مطلب اس وقت یو شوڈ ہیو بین اوورویلمڈ ود دس کانسیپٹ. آپ تو میتھس کے اسٹوڈنٹ ہیں کہ حروف مقطعات کی پلیسمنٹ کی پراپر میتھمیٹکس پہلے سے تھی انسان کے پاس. جی ہم نے ڈسکوری نہیں کی ہوئی تھی. اگلے حروف مقطعات کا معنی سیمیٹری کیا ہے. آپ میتھس کے اسٹوڈنٹس, میتھمیٹکس کے اسٹوڈنٹس, فزکس کے اسٹوڈنٹ, سیمیٹری کے کانسیپٹ کو, سیٹ تھیوری کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ آپ کے سوال کا جواب بتا رہا ہوں بیٹا, کیا ہے سیمیٹری؟ آیت الکرسی کس کو آتی ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. ٹھیک ہے, لا تاخذه سنۃ ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض ما ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. غور سے دیکھیں آپ, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤوده حفظہما وهو العلی العظیم. دیکھیں سیمیٹری دیکھیں, پرفیکٹ پرائم ایسے سپلٹ ہوا ہے کہ سینٹرل پوزیشن پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, کہ مجھے پتا ہے پیچھے کیا اور آگے کیا ہے. پیچھے بھی 4 آگے بھی 4. سینٹر میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت پلیس کی ہوئی ہے کہ سیمیٹری دیکھو اس کی. آیت کریمہ کو کیسے دیکھنا ہے یہ میتھمیٹکس والے بتا رہے ہیں ہمیں. قرآن اور میتھس کو کمبائن کر کے دیکھیں آپ کو پتہ چلے. میں نے آپ کو میرے ہاتھ سے مائک چھوٹ گیا, آپ کو پتا ہے کیسے 9 کے اندر 5th یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ ان کے آگے کیا ہے پیچھے کیا ہے. کس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں؟ اللہ تعالیٰ نے میتھس کی کتاب میں بتایا تھا, قرآن کی بات بتا رہا ہوں. ایسی آیت ہے تو بتا کے لے کیا, ہم نے اس کو شاعری میں ڈال دیا کہ ایسا شعر کوئی لکھ سکتا ہے تو بتاؤ. اللہ تعالیٰ پراپر میتھس میں بتا رہے تھے, میتھمیٹکس میں, کہ کر کے دکھاؤ یہ کوڈنگ. ہم دیکھ ہی نہیں رہے قرآن پاک, اتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے, ہم دیکھ